पर्सन से जो यहाँ पर काफ़ी सारी जो है वो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रही हैं, उन बच्चों को तालीम फराहम कर रही हैं जो ये समझते हैं कि शायद वो कभी तालीम हासिल नहीं कर सकते या फिर एक कमरे से। जी, डॉक्टर अमीनुद्दीन इसके फाउंडर मेंबर्स में से हैं और चौधरी ईद मोहम्मद थे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान कंवल अमानत एंड यू आर वाचिंग मी ऑन डॉक्टर वकास ए खान पेज। और इस वक्त मैं मौजूद हूं PSRD, एक इदारा है जहां पर जो है वो काफ़ी सारा जो है वो स्पेशल स्टूडेंट एंड स्पेशल पर्सनस के लिए काम किया जाता है। लेकिन आज आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ PSRD की चेयरपर्सन, PSRD हाई स्कूल की चेयरपर्सन से, जो यहाँ पर जो है वो एबिलिटीज़ भी जो है वो बच्चों को दे रही है, उनकी स्किल्स भी इंप्रूव करवा रही है, साथ साथ स्पेशल स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग भी हर तरीके से दे रही है। मैट्रिक तक यहाँ पर जो है वो तालीम और तरबियत फराहम की जा रही है। उनसे गुफ्तगू करते हैं कि इदारा आखिर कब बना और इसकी ज़रूरत कब पेश आई और किस तरीके से ये आगे प्रोसीड करने वाला है। तो मेरे साथ रहिए। आज मैं एक ऐसे इदारे में मौजूद हूँ जहाँ पर जो है वो कोई भी बच्चा तालीम से महरूम नहीं रह सकता। इस वक्त मैं मौजूद हूँ PSRD, दैट स्टैंड्स फॉर पाकिस्तान सोसाइटी फॉर द डिफरेंटली एबल्ड। और इस वक्त आज आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं PSRD हाई स्कूल की चेयरपर्सन से, जो यहाँ पर काफ़ी सारी जो है वो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रही हैं, उन बच्चों को तालीम फराहम कर रही हैं जो ये समझते हैं कि शायद वो कभी तालीम हासिल नहीं कर सकते या फिर उनमें कोई एबिलिटी ही नहीं है। स्पेशल बच्चों के साथ साथ नॉर्मल बच्चों में भी जो है वो खासियत की जा रही है। इनसे गुफ्तगू करते हैं, मेरे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम कैसी हैं आप? अल्लाह का एहसान। मैम आपका खूबसूरत सा प्यारा सा नाम आपसे जानना चाहूंगी। मेरा जी नाम है फरहाना कयूम शेर। जबरदस्त, माशाल्लाह। मैम मुझे ये बताइएगा PSRD हाई स्कूल के साथ आप कब से लिंकअप हैं और ये कैसे जो है वो वजूद में आ गया? PSRD हाई स्कूल के साथ मैं 1984 से आ रही हूँ एज अ वॉलंटियर। मैं बेसिकली एक मॉन्टेसरी डायरेक्ट्रेस हूँ, तो एजुकेशन की तरफ ही थी और मैं यहाँ आके जूनियर क्लासेस की टीचर्स की वर्कशॉप्स किया करती थी और उनको क्लासेस में मदद करती थी। इस तरह फिर जब मैंने अपनी ज़िंदगी में नोट कमाने बंद किए तो मैंने सोचा कि अब अपने मुल्क को वापस भी कुछ करना है, तो मैंने फिर वॉलंटरी काम शुरू किया यहाँ। और मैं पहले 3 दफ़ा हफ्ते में आती थी। शुरू में क्लासेस भी लेनी और टीचर्स को भी सिखाना और ये वो। जब से मैं चेयरपर्सन बनी हूँ तो मुझे, और मैं एग्जीक्यूटिव कमेटी पे हूँ जो कि हमारा एक बोर्ड है जो कि इस इदारे को चलाता है। हम लोग एक नॉन गवर्नमेंट नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1957 में न्यू हॉस्पिटल के एक कमरे से शुरू हुआ था। एक कमरे से? जी, डॉक्टर अमीनुद्दीन इसके फाउंडर मेंबर्स में से हैं और चौधरी ईद मोहम्मद थे, बेगम जिया खान थी जो कि गर्ल गाइड्स की प्रेसिडेंट थी। जबरदस्त। और ये सारे जो पुराने लोग थे इनके अपने एक ख्यालात थे कि अल्लाह, आप नियत कर लें तो अल्लाह ताला आपको दे देता है। ऑब्वियसली मैम, एक कमरे से शुरुआत हो कैसे गई? वहाँ पर क्या ऐसी नीड आई, क्या ऐसा वाकया हुआ, इंसिडेंट हुआ कि दे थॉट कि हमें ऐसा करना है? हुआ ये था कि उस जमाने में 1950s में पोलियो बहुत ज्यादा थी पाकिस्तान में और आपको पता है कि जिसके घर माजूर बच्चा पैदा हो तो माँ बाप और मोहल्ले वाले और रिश्तेदार सोचते हैं कि ये अल्लाह का अजाब है किसी पेरेंट पे, जो कि सही बात नहीं है। बिल्कुल। बीमारी, पोलियो के कतरे उस जमाने में लोग होते नहीं थे और जब होने लगे तो अब भी आपको पता है कि बहुत सारे इलाके हैं जहाँ वो नहीं पिलाते अपने बच्चों को। करते हैं। बिल्कुल। तो इस सिलसिले में फिर वो वहाँ शुरू हुआ था कि उन बच्चों को आते थे, वहाँ फिजियोथेरेपी होती थी, डॉक्टर्स देखते थे क्योंकि ये न्यू हॉस्पिटल में था। जब नेशनलाइजेशन हुई है 60s में, उस वक्त पाकिस्तान में जब नेशनलाइजेशन शुरू हुई है तो हम लोगों को वहाँ से PSRD को कहा गया कि जी अब आप ये जगह फारिग कर दें। अच्छा। तब ये प्रॉपर्टी 111 फिरोजपुर रोड इदारे ने खरीदी थी और उस जमाने में तो बहुत बड़ी रकम थी, लेकिन
لوگ سوچتے تھے بہت زیادہ، لیکن اس زمانے کے مطابق اور جتنی ہمارے پاس اس وقت جگہ اور فیسلٹیز ہیں تو آئی تھنک یہ کروڑوں میں کیا اربوں میں ہونی چاہیے تھی، لیکن اس وقت اتنی زیادہ اس کی قیمت نہیں تھی۔ میں اس وقت اس آرگنائزیشن کے ساتھ ایسوسیٹڈ نہیں تھی تو میں آپ کو ایگزیکٹ فگر نہیں بتا کوئی ایسا سکتی۔ مسئلہ نہیں میم۔ اب یہاں ہمارے ادھر پی ایس آر ڈی میں بہت سارے ڈپارٹمنٹس ہیں۔ ہمارے پاس آپریشن آؤٹ پیشنٹس ہیں جہاں ڈاکٹرز ہوتے ہیں، شام کو بھی کلینک چلتا ہے یہاں، فزیو تھراپی ہے جو صبح شام دونوں چلتے ہیں، پرائیویٹ پیشنٹس بھی دیکھتے ہیں اور فری پیشنٹس بھی دیکھتے ہیں ای کیٹیگری میں۔ پرائیویٹ پیشنٹس نیچرلی جو باہر چارج ہوتا ہے وہی ہم چارج کرتے ہیں، سرجریز ہوتی ہیں زبردست۔ اس کے علاوہ ہمارا ایکس رے ڈپارٹمنٹ بہت اچھا ہے۔ ہمارے پاس لم سینٹر ہے جہاں بچوں کے یا بڑوں کے اعضاء بنتے ہیں۔ پہلے یہ لکڑی کے بنا کرتے تھے اور اب اس کے بعد یہ پولی پاپلین اور اب ماڈولر بنتے ہیں۔ تو ماڈولر میں یہ ہے کہ ان میں ویٹ نہیں ہوتا، تو بچوں کے لیے اور بڑوں کے لیے وہ بڑی آسانی سے یوز کر سکتے ہیں اور ان کو اس میں پرابلم نہیں ہوتی۔ کچھ بچے ہوتے ہیں جن کو بچپن سے اگر یا بڑے بھی ہوتے ہیں جن کو بچپن سے وہ لکڑی کے اعضاء کی عادت ہوتی، وہ نہ پولی پاپلین کے ساتھ خوش رہتے اور نہ ماڈولر کے ساتھ۔ فزیو تھراپی سینٹر ہے زبردست، اور آکیوپیشنل تھراپی سینٹر ہے، 100 بیڈ ہاسپٹل ہے۔ آکیوپیشنل تھراپی میں ہمارے پاس اسپیچ اینڈ آکیوپیشنل دونوں ہیں جو کہ بہت ضروری ہے بچوں کے لیے اور بڑوں کے لیے۔ مثلا جب بڑوں کو کوئی اسٹروک ہو جاتا ہے تو وہ بھول جاتے ہیں کس طرح کھانا ہے یا چبانا ہے یا چمچ پکڑنا ہے یا گلاس پکڑنا ہے یا چلنا ہے، تو ان کو یہاں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جن کو ہم فار گرانٹیڈ لیتے ہیں وہ دوبارہ سے سکھائی جاتی ہیں۔ امیزنگ امیزنگ۔ اور ہمارے بچوں ہمارے اسکول میں بھی ہم اپنے بچوں کو آکیوپیشنل اسپیچ تھراپی، فزیو تھراپی، اسکل ڈیولپمنٹ ہے، یہ سب سکھواتے ہیں۔ پھر ایک قضا سینٹر ہے جہاں جو بچے یہاں سے پڑھ چکے ہیں یا نارمل جن کو جو یہاں کے ان کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے لیکن ان کو اس ادارے کا پتہ چلتا ہے تو وہ آتے ہیں اور ان کو یہاں سے قرضہ ملتا ہے کوئی اپنا کاروبار شروع کرنے کا، اور پر ان کے پاس 2 ضامن ہونے ہوتے جو کہ ان کی ذمہ داری اٹھائیں گے اور 19% سے بھی اوپر ہماری پیمنٹ واپس آتی ہے جو ہم ان کو لون دیتے ہیں۔ اسی طریقے سے کمیونٹی بیسڈ پروگرام بھی ہے جس میں ہمارے ادارے کے لوگ جاتے ہیں کمیونٹیز میں، سکھاتے ہیں، اویئرنیس دیتے ہیں ڈفرینٹلی ایبلڈ بچوں کے لیے۔ اور بچوں کو اگر ہیلتھ کی ضرورت ہے یا ماؤں کو چاہیے تو وہ بھی ہم کرتے ہیں۔ ادھر یہاں ایک کالج آف ڈفرینٹ ریہیبلیٹیشن سائنسز بھی ہے جو کہ اب میرے خیال ہے 5 سال ہو گئے اس کو چلتے ہوئے، اور ماشاء اللہ ہمارے بچے بہت اچھا وہاں سے پڑھ کے آگے انسٹیٹیوٹس میں کام کر رہے ہیں یا پرائیویٹ کام کر رہے ہیں۔ زبردست۔ میم مجھے یہ بتائیے کہ پی ایس آر ڈی ہائی اسکول میں آپ نے بتایا کہ کافی ساری فیسلٹیز پرووائڈ کی جا رہی ہیں، اسٹڈیز کلاسز کہاں سے کہاں تک ہیں، اور اس کے علاوہ جو آپ نے کہا کہ اسکلز بھی ڈیولپ کروائے جاتے ہیں، کمپیوٹر کورسز میں جو ہے وہ نیچے دیکھے ہیں، ساتھ میں کچھ سلائی کڑھائی کا بھی، وہ بھی مجھے ذرا بتائیے گا۔ وہ اسکل ڈیولپمنٹ بھی سینٹر ہے۔ یہاں کا رول یہ ہے کہ جو اسکل ڈیولپمنٹ میں بچیاں یا ان کی مائیں آتی ہیں ان کی فیملی میں کوئی ڈفرینٹلی ایبلڈ ضرور ہونا چاہیے اور وہ بچہ بھی کام کر سکے۔ یہ مثلاً احسان چپل والوں کے لیے یہ بیگز بناتے ہیں، لفافے بناتے ہیں، اس کے علاوہ گفٹ بیگز بنتے ہیں یہاں مارکیٹ ریٹ سے بہت سستے۔ پھر بہت ساری کڑھائی کی اور سلائی کی چیزیں یہ بچے بناتے ہیں اور ان سے ان کا روزگار لگتا ہے۔ تو جو بچے پہلے جن کو ان کے گھر والے ان کو اہمیت نہیں دیتے تھے اب ان کی بہت قدر کرتے ہیں کیونکہ یہ بچے ٹھیک ٹھاک پیسے کما کے جاتے ہیں، ایبلٹیز کو بروکار کر رہے ہیں۔ بالکل۔ زبردست۔ اور ہمارے اسکول میں یہ ہے کہ ہمارا اسکول بیبی کلاس سے شروع ہے، پری نرسری، نرسری،
प्रेप 1 से लेके 10वीं जमात तक है। Okay, हम साइंस और आर्ट्स दोनों सब्जेक्ट करते हैं। हम बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन के साथ अटैच्ड हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चे बहुत अच्छा करते हैं। बहुत अच्छे हैं, मतलब शाइनिंग स्टार्स हैं। बिल्कुल, इस दफा मेरी डिफरेंटली एबल्ड बच्ची ने टॉप किया है हमारे स्कूल में। माशाल्लाह, जबरदस्त। शी हैज मस्कुलर डिस्ट्रोफी एंड उसके माँ बाप भी हमारे स्कूल के पढ़े हुए थे। तो इनके बच्चे पहले किसी नॉर्मल स्कूल में जाते थे, लेकिन फिर जैसे जैसे इनकी कंडीशन डिटीरिएट करती गई, दोनों बहनों को उन्होंने कहा कि हम नहीं रख सकते। तो पेरेंट्स फिर उनको लेके आए कि जी हम अपने स्कूल में, और वो बच्चियां इतनी खुश हैं क्योंकि डिफरेंटली एबल्ड बच्चों को भी वही फैसिलिटी और अपॉर्चुनिटी मिलती है कि वो गेम्स भी खेलते हैं, Obviously. ड्रामेटिक्स में भी पार्ट लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यही था कि जो हमारी करिकुलम एक्टिविटीज होती हैं, स्पीच कॉन्टेस्ट होते हैं, इनके हाउसेस होते हैं, उसमें इनकी नात किरियत नेशनल सॉन्ग्स, और हम हर जो इस टाइप का दिन होता है हम सेलिब्रेट करते हैं। और बच्चों को जहाँ कहीं भी, अब आजकल एक फिल्म मेकिंग का प्रोग्राम है जिस पे हमारे बच्चे भी गए हुए हैं, 2 टीचर्स गई हुई हैं जो बच्चों के साथ, वो भी सीख के आएंगी ये। और फिर ये ओलो मोपोलो ब्रिटिश काउंसिल के थ्रू हमारे को सिलेक्ट किया गया। फिर हमारे पास बहुत से लोग आते हैं, वॉलंटियर करते हैं। हमारे पास ओलो पमोलो आता है रेगुलरली हमारे बच्चों के साथ इंटरेक्शन, स्टोरी टेलिंग करने के लिए। हमारे पास डिफरेंट कॉलेजेस और स्कूलों के बच्चे इंटर्नशिप करने आते हैं, मसलन होम इकोनॉमिक्स की हो, लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन की हो, आर्ट एंड क्राफ्ट, डिफेंस सिस्टम नहीं, उसके अलावा हमारे पास आते हैं लोग समनाबाद कॉलेज से, एप्पा कॉलेज से, यूनिवर्सिटी, पंजाब यूनिवर्सिटी स्पेशल एजुकेशन, उनकी यहाँ इंटर्नशिप होती है कोई 4 महीने की या 5 महीने की। तो उनका भी साथ एक दिल लग जाता होगा, उनको जरा सा एक हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस होता है, क्योंकि थ्योरी पढ़ना एक चीज होती है और प्रैक्टिकल में आना एक और चीज होती है। ऐसे ही है। और मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मेरी टीम बड़ी अच्छी है, चाहे वो मेरा सपोर्ट स्टाफ हो, चाहे मेरी टीचर्स हो, और हमारे पास साइकोलॉजिस्ट हैं, हमारे पास एक विजिटिंग साइकोलॉजिस्ट है, वो आती हैं सुबिया तजम्मुल साहिबा, वो आती है हमारे बच्चों के पास। उसके अलावा हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह हम बच्चों को पिक एंड ड्रॉप करते हैं। हमारे पूरे लाहौर में बच्चे आते जाते हैं, उनके लिए पिक एंड ड्रॉप फैसिलिटी है, सारी उनकी मेडिकल को हम डील करते हैं, चाहे वो ऑपरेशन हो, चाहे दवाई देना हो, चाहे फिजियोथेरेपी हो, जो कुछ भी करना होता है इदारा प्रोवाइड करता है, सारी फैसिलिटीज दी जाती है। मेरा एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर कि स्पेशल स्टूडेंट्स को तो आप प्रमोट ऑब्वियसली कर रहे हैं, फैसिलिटीज भी काफी प्रोवाइड कर रहे हैं, नॉर्मल स्टूडेंट्स को ऐड करने का एक्चुअल में मकसद क्या है? एक्चुअली इस स्कूल जब शुरू हुआ था 1964 में, तब से ये इंक्लूसिव स्कूल था, क्योंकि हम माशरे से इन बच्चों को अलग नहीं कर सकते। Obviously, yes. हमें डिफरेंटली एबल्ड और एबल बॉडीड बच्चों को साथ जोड़े रखना है, साथ चलना सीखना है, ताकि जो एबल बॉडीड बच्चे हैं उनमें प्यार मोहब्बत पैदा हो और एक दूसरे की मदद कर सके। जबरदस्त। और उनको वो नीचा ना, अपने से कमतर ना समझे। Amazing. तो ये तो 19 अब हुआ है, कोई 4 साल पहले था कि इंक्लूसिव वर्ल्ड यूनिसेफ ने किया था कि इंक्लूसिव एजुकेशन, इंक्लूसिव ट्रीटमेंट फॉर डिफरेंटली एबल्ड। हमारा तो 1964 से चल रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त भी हमारे पास जो बच्चे हैं, इस वक्त स्कूल ऑन रोल जो है वो 270 है माशाल्लाह, जिसमें से 180 बच्चा जो है वो डिफरेंटली एबल्ड है। और लड़कियों और लड़कों का भी हम ये नहीं कहते कि सिर्फ यहाँ लड़कियां पढ़ेंगे या लड़के, हमारा एक बड़ा अच्छा बैलेंस है दोनों जेंडर्स में, क्योंकि देखिए सोसाइटी इज मेड अप ऑफ बोथ मेल एंड फीमेल, और यहाँ बच्चों को
اگر وہ بچپن میں نہیں سیکھیں گے اکٹھے کس طرح بیہیو کرتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرنی ہے، مدد کرنی ہے، اور آپ نے اگر صرف یہ سوچنا ہے کہ کیونکہ میں لڑکا ہوں تو میری عزت زیادہ نہیں، یو آر اے ہیومن بینگ. obviously yes جب تک ان کو یہ نہیں سکھایا جائے گا آپ کسی کی عزت نہیں نہیں کریں کر گے سکتے obviously اور اپنے ملک کے لیے کچھ نہیں کر سکیں گے، بیکاز گرلز آر آلسو ویری کمپیٹنٹ. اور ہمارے ڈفرینٹلی ایبلڈ بچے ماشاء اللہ باہر کے ملکوں میں بھی چلے گئے ہیں یہاں سے پڑھ کے، ماشاء اللہ یہاں بھی پڑھتے ہیں. ہمارا جو PR ڈپارٹمنٹ ہے اس میں دونوں جو انچارج ہیں دونوں ڈفرینٹلی ایبلڈ ہیں. that is a big تو جب achievement. تک ہم لوگ اپنے ڈفرینٹلی ایبلڈ بچوں کو اپرچونٹی نہیں دیں گے تو پھر ہمارا فائدہ کوئی نہیں پڑھانے کا obviously اتنی فیسلٹیز پرووائڈ کرنے کا. جس میں فی اسٹرکچر کیا ہے؟ فی اسٹرکچر یہ ہے بیٹا، ہمارے پاس بہت کم لوگ آتے ہیں جو کہ اپر اسٹریٹا آف سوسائٹی کے ہوتے ہیں، اور جب وہ آتے ہیں تو پھر ہم ان سے 5,000 10,000 جب پوچھتے ہیں جی آپ کیا دیں گے. آخر کر ان کے باقی بچے اگر 10,000 والے اسکول میں جا رہے ہیں پر منتھ یہاں بھی وہ 10,000 دے سکتے ہیں. تو ایک سلائڈنگ اسکیل ہوتا ہے. ہمارے جو سائیکولوجسٹ ہیں وہ جا کے ان کے جب ایڈمیشنز ہو جاتے ہیں، ایڈمیشن ٹیسٹ بہت لمبا ہے، اس میں ریٹن چھوٹے بچوں کا تو تھوڑا سا میچنگ چیچنگ کلرز وغیرہ ہم پوچھتے ہیں، لیکن اس وقت ہمارے پاس فزیو تھراپسٹ، اسپیچ تھراپسٹ، ڈاکٹر موجود ہوتا ہے جو پہلے ان بچوں کو ایگزامن کرتا ہے. پھر ان کے پیرنٹس کے ساتھ میرا انٹرویو ہوتا ہے، بچوں کا انٹرویو ہوتا ہے. یہ سارا ایک ہی دن کنڈکٹ، ویری لانگ پروسیس ایز کمپیئر ٹو دا نارمل اسٹوڈنٹس. لاسٹ میں آپ سے ایک میسج لینا چاہوں گی کہ آپ میسج کیا دینا چاہیں گے میرے دیکھنے والے ناظرین کو، اور جو اگر ہمیں کوئی اسپیشل اسٹوڈنٹ دیکھ رہا ہے اسے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں تو یہی کہوں گی کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی ڈفرینٹلی ایبلڈ اور اسپیشل بچہ ہے اس کو آپ ضرور لے کے آئیں. 111 فیروزپور روڈ پر PSRD ہائی ادارہ ہے، یہ لاہور میں ہے، اور ضرور اپنے بچوں کو لائیں یہاں. آپ دیکھیں آپ کو اپنے بچے کے لیے ایک برائٹ فیوچر ہوگا. اور جو لوگ صرف زکوٰۃ اپنی نکالتے ہیں رمضان شریف میں وہ تو ضرور آپ نکالیں، لیکن یہ آپ کام سارا سال کر سکتے ہیں. آپ نے اپنا صدقہ جاریہ دینا ہے، کسی بچے کی تعلیم کی طرف دیں. آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور یہاں آ کے کریں، کیونکہ یہاں جو آپ کو تسکین ملے گی روح کی وہ کہیں اور نہیں ملے گی. بہت شکریہ میم آپ کی شکریہ بہت وقت کا، اور میں ایک دفعہ پھر آپ کی بہت زیادہ مشہور ہوں، میری پوری ٹیم، اور مجھے آج فخر سے کہنا پڑ رہا ہے کہ میں اس ادارے میں آئی اور مجھے میم سے ملنے کا موقع ملا، اور اتنی پازیٹیوٹی اینڈ انرجی اینڈ موٹیویشن ملی کہ آئی کانٹ ٹیل. مجھے خود میں سن کے اتنا سکون مل رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ اگر مجھے بھی اس طرح کے کسی کام میں چن لیں گے تو مجھے کتنا سکون ملے گا. میں صرف یہی سوچ رہی ہوں، میں تمام اسٹوڈنٹس کے لیے بہت خوش ہوں، تمام بچوں کے لیے بہت خوش ہوں جو یہاں پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں اتنی پازیٹیو پرسنالٹی کے ساتھ. اینی وے ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. میم فرحانہ سے مل کر کیسے لگا یہ بھی بتائیے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.